अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मीनार पाकिस्तान पर टिकटॉकर आयशा अकरम और रैम्बो, इन दोनों ने जो कुछ किया वो किया, और जिस तरह से वो हेडलाइंस पाकिस्तान के अंदर बनी बैरून मुल्क भी पाकिस्तान की जो जगह हसाई होना थी हो गई। अभी तक जो इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं वो भी अपनी जगह पर, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है हालात और वाकयात की परतें मजीद खुलती जा रही हैं। अब आप अंदाजा कीजिए कि जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान के अंदर शोबिस की बड़ी बड़ी शख्सियात वावेला मचा रही हैं। औरत कार्ड इस्तेमाल करने वाले लोग तमाम तर जगहों पर न सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं बल्कि एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हुए पाकिस्तान के अंदर औरत के हुकूक और उस हवाले से पाए जाने वाले खौफ की बात भी कर रहे हैं। लेकिन अब जो असल हकायक सामने आ रहे हैं वो उससे भी ज्यादा खौफनाक हैं। कुछ वीडियोस तो ऑलरेडी आ चुकी हैं जो मैं अपने ट्विटर पर भी शेयर कर चुका हूं, बहुत सारी जगहों पर आप देख भी चुके होंगे। और जो एक राय पहले पाई जाती थी सिंपैथी वाली, वो अपनी जगह पर है। जो एक बहिमाना एक्ट है वो तो अपनी जगह पर है, लेकिन लोग अब रियलिटी भी जानना शुरू हो गए हैं। एक और वीडियो सामने आई है गो कि मैं आपके सामने नहीं रख सकता। वो वीडियो रिस्पॉन्सिबल्स के पास है, और उस वीडियो से एक बात तय हो जाती है कि रैम्बो और आयशा अकरम का एक नेक्सस था। और वो एक नेक्सस इस तरह का था कि ये लोग पार्टीज कराते थे, और पार्टीज के जरिए जिन लोगों को इनवाइट किया जाता था उनकी तस्वीरें और वीडियोस बना ली जाती थी, और बाद में ब्लैकमेलिंग के जरिए उनसे पैसा वसूल किया जाता था। और ये बात बराए बात नहीं है। इस हवाले से फैक्ट्स चेक के लिए पुलिस से रब्ता किया जा सकता है, जो तमाम तर इन्वेस्टिगेशंस कर रही हैं। पुलिस इस वक्त तमाम तर फोकस रखे हुए है सिर्फ एक बात के ऊपर कि मीनार पाकिस्तान के ऊपर जो वाकया हुआ उसको पहले इन्वेस्टिगेट किया जाए, बाद में इसकी जो इंक्वायरी का रुख है वो दूसरी जानिब मोड़ा जाएगा। बात यहीं पर नहीं रुकती है, बल्कि बात इससे भी आगे है। जो रैम्बो नाम का बंदा है, इसके हवाले से मुतजाद इत्तलात के बाद कुछ मुसद्दिका खबरें हैं, और उनमें से एक खबर ये कि रैम्बो मिडल मैन का किरदार अदा करते हुए बाकायदा तौर पर पैसे वसूल करता था। और मेरी एक बड़े रिस्पॉन्सिबल शख्स से बात हुई है पंजाब में एक बहुत बड़ी अथॉरिटी के ऊपर। वो कहते हैं कि क्योंकि आयशा अकरम बहुत कम पैसों पर, बहुत कम वेज के ऊपर एक नर्स की हैसियत से काम कर रही है, तो तमाम तर उसकी रोजी रोटी का जो बंदोबस्त था वो इसी रैम्बो के जरिए होता था, और रैम्बो मिडल मैन का किरदार अदा करता था। ये मेरी खबर है, मेरे पास जो पहुंचने वाली इत्तलात हैं उस हवाले से मैं आप तक रख रहा हूं। आप इससे डिसएग्री करना चाहें डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको फैक्ट्स के हवाले से बात बता रहा हूं। बीच में एक वाकया हुआ, और वो वाकया ये था कि एक साहब हैं, उनका ताल्लुक लाहौर के इलाके शादबाग में फजल बारक कोई जगह है वहां से है। और उन साहब को इन्होंने, यानी आयशा अकरम और रैम्बो ने, जो मुबैना तौर पर भाई बहन बने हुए हैं और वो भी एक्सपोज हो चुका है, इन दोनों ने इनवाइट किया एक पार्टी के अंदर कि आप आएं और पार्टी में हमारे साथ ज्वाइन करें। तो उन्होंने वहां पर रात गुजारी, और पार्टी के अंदर आपको पता है क्या हुआ करता होता है, तो वहां पर जो कुछ होना था हुआ। उसके बाद जब वो शख्स चला गया, मैं उस शख्स का नाम कोट नहीं करना चाह रहा अभी, जब तक पुलिस इन्वेस्टिगेट इसको नहीं करती है। वो शख्स जब चला गया तो उसके पीछे रैम्बो ने उसको बाकायदा उसकी खींची हुई तस्वीर, और कुछ लोग कहते हैं कि वीडियोस, वो उसको भेजी कि आप हमें 1.5 लाख रुपए दे दें, अदरवाइज आपकी ये पिक्चर्स और आपकी वीडियोस आपकी फैमिली तक पहुंचा दी जाएंगी। तो वो शरीफ आदमी था, उसने पहले तो तरद्दुद किया, उसके बाद उसने वो 1.5 लाख रुपए उनके हवाले कर दिया। तो ये एक केस है जिसकी बाकायदा तौर पर डिटेल्ड जो वीडियोस और पिक्चर्स और एविडेंसेस हैं वो पुलिस को मिल चुके हैं, और पुलिस आने वाले दिनों में इसके ऊपर भी कार्रवाई करने का इख्तियार रखती है, और तमाम तर इसके ऊपर प्लान बनाकर बैठी हुई है। तो आयशा अकरम का वो चेहरा जिसमें यकीनी तौर पर एक बहिमाना एक्ट हुआ और पब्लिक के सामने जो वीडियोस आई वो तो सामने आ चुका है, लेकिन दूसरा जो चेहरा है वो आहिस्ता आहिस्ता खुल रहा है। अच्छा जी, आयशा अकरम के खिलाफ एक और अपडेट भी है, और वो ये है कि उसके खिलाफ शादरा थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और मुकदमा दर्ज इसलिए किया गया क्योंकि एक जो मुद्दई है, जो इस केस को प्ली कर रहे हैं, दरख्वास्त गुजार मियां तौसीफ, उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इस बंदे ने सारा ड्रामा स्टेज किया है, इसने और रैम्बो ने मिलकर ड्रामा किया और पाकिस्तान का इमेज डिस्टॉर्ट किया है। अच्छा, इमरजेंसी में कोई तकरीबन 2 रोज तक इसको कॉल होती रही है आयशा अकरम को कि आप आएँ और इमरजेंसी यानी PIC के इमरजेंसी में ड्यूटी निभाएं, लेकिन ये नहीं गई। 2 दिन तक ये इवैल्यूएट करते रहे हैं
کہ کون سی ویڈیو ہے جس کے ذریعے آپ ہٹ ہو سکتے ہیں. تو ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کیا جائے. پھر 17 تاریخ سے کچھ دیر پہلے یعنی رات کے کوئی تقریباً کوئی 11 ساڑھے 11 بجے کے قریب اور جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق تقریباً 1:30 سے 2 بجے کے قریب قرطبہ چوک کے ایک ہوٹل پر بیٹھ کر یہ پلان تیار ہوا ہے کہ انٹرویو کس طرح کنڈکٹ کرنا ہے. تو میں آپ کو کوٹ ان کوٹ بتا رہا ہوں کہ قرطبہ چوک کے ایک ہوٹل کے اوپر باقاعدہ طور پر ایک پلان بنا اور کچھ انہونی شخصیات نے بیٹھ کر یہ ڈیزائن کر کے دیا کہ آپ نے انٹرویو کس طرح دینا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ وائرل ہو. اور اس کے بعد ایک انٹرویو ہوا جو آپ سب کے سامنے ہے، جس میں جے ویرو کی جوڑی بیٹھی تھی اور انہوں نے بھائی بہن ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اس بہنا کا جو پرچار ہے پوری دنیا میں کر دیا، اور پاکستان کو جس طرح شرم سے اپنی ناک جھکانی پڑی پورے پاکستانیوں کو، ہم سب کے سامنے ہے. تو یہ واقعہ ہوا. یہ پورا ایک پلانڈ جو الیجڈلی پلانڈ انٹرویو تھا، اس کو کس طرح سٹیج کرنا تھا وہ پورا قرطبہ چوک کے ایک ہوٹل پہ بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ کرنا کیا ہے. درخواست گزار ہیں جی میاں توصیف صاحب، انہوں نے شادرہ تھانے میں درخواست جمع کرائی اور اس کے اوپر جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں اعجاز گودل صاحب، انہوں نے سماعت کی اور انہوں نے متعلقہ ایس ایچ او کو بلایا کہ بھائی بتائیں کہ واقعہ ہوا کیا ہے اور اس کے اوپر مزید کیا کارروائی ہو سکتی ہے. تو یہ آنے والے دنوں میں یہ بھی کھل کر سامنے آ جائے گا. ایک اور چیز ہے بڑی امپورٹنٹ، اور وہ یہ کہ پی آئی سی کے جو ایم ایس ہیں ان کو ایک لیگل نوٹس بھجوایا گیا ہے اور اس نوٹس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایک سرکاری ملازمہ، ایک نرس جس کا کام صرف اور صرف مسیحائی ہونا چاہیے، اس نرس کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ وہ پبلک پلیس پر جا کر اس طرح سے کام کرے اور اس کی جو ویڈیوز بنے اس سے ملک کی جگ ہسائی ہو. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ایک ڈیولپمنٹ تھی. ایک مقامی ہے لائر، ان کا نام ہے ریاض احمد شاد، انہوں نے پی آئی سی یعنی کہ انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے جو ایم ایس ہیں ان کو یہ بھیجا ہے نوٹس، اور اس نوٹس کے ذریعے انہوں نے کہا ہے کہ اس بندی کو فی الفور نوکری سے فارغ کیا جائے. تو اس کے اوپر کنسیڈر ہو رہا ہے اور کچھ ہی دنوں میں اس کے اوپر ڈیسیژن بھی آ جائے گا. کیا آتا ہے وہ تو ہمیں بعد میں پتہ چلے گا. اچھا، اب ایک اور بڑی جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ 28 اگست کی صبح 10 بجے عائشہ کو جو جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں رضوان احمد، ان کی موجودگی میں بلایا گیا تاکہ وہ آئیں اور جو گرفتار ملزمان ہیں ان کی شناخت پریڈ کا عمل مکمل کیا جا سکے. تو عائشہ جن کا نام بتائے گی کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مجھے ہراساں کیا یا اس واقعے کے ذمہ دار تھے، تو عائشہ ان کو شناخت کرے گی اور اس کے بعد اس کیس کی کارروائی آگے بڑھے گی. اچھا، اس شناخت پریڈ کے بعد سے مجھے یاد آیا کہ اس میں پولیس کی بھی بڑی پیدا گیری ہوئی ہے. بڑے لوگوں کو انہوں نے گرفتار کیا ہے اور گرفتار کر کر کے ان سے ہزاروں روپے بٹورے گئے ہیں. یہ بھی میری اپنی انسائڈ انفارمیشن ہے کہ کسی سے 25,000 کسی سے 50,000 لے کر ان کو بعد میں چھوڑا گیا کہ نہیں یہ تو بندہ نہیں تھا، یہ تو بندہ نہیں تھا، بندہ کوئی اور تھا. تو اوور آل جو اس کیس کی جو کڑیاں ہیں وہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ سے جا کر ملتی ہیں، اور وہ ہے ریمبو اور عائشہ کا مبینہ طور پر بلیک میلر ثابت ہونا، اور کچھ ہی دنوں میں اس کے اوپر کام ہونے جا رہا ہے. یہ نہ صرف پارٹیز کراتے تھے بلکہ پارٹیز ہوتی رہی ہیں. الیجلی یہ جو ریمبو ہے یہ مڈل مین کا کردار ادا کرتا تھا اور مبینہ طور پر جو بھائی ہونے کی دعوے کرتا تھا وہ بھی کھل کر سامنے آ گیا کہ وہ کتنا بڑا بھائی تھا اور کتنے بھائی ہونے کے دعوے ثابت ہوئے ہیں. تو کہاں پر یہ پارٹیز ارینج ہوتی تھیں، کون ان پارٹیز میں شریک ہوتا تھا، کیا کوئی بڑے نام بھی تھے جو ان پارٹیز میں جاتے تھے، اور جو الیجڈ انٹرویو ہوا ہے ان کا ان پارٹیز سے کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے، یہ میں ساری ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھوں گا کچھ دن میں. جیسے جیسے چیزیں کلیئر ہوتی جائیں گی آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو آپ نے چینل سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن ضرور دبانا ہے اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے. اور اب کامنٹ سیکشن میں نیچے کامنٹ ضرور کیجئے تاکہ اگر کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو اس کو کریکٹ کیا جا سکے. جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا.